कुमैल मेहदवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। 7 बरस कुरान और इतरत एकेडमी जो इनके वालिद ने कायम किया, अली रजा मेहदवी साहब ने, उसमें तालीम हासिल करते रहे। और बहुत सारे उलमा हैं जो उस मदरसे से फारुग तहसील हुए और कुम में 6 बरस तकरीबन रहे। कराची यूनिवर्सिटी से एमए इस्लामियात, एमए अरबी, एमए इकोनॉमिक्स। और जाहिर है कि ये इतने से वक्त में और इतनी सारी तालीम हासिल की और कुछ अर्से नजफ में रहे, तबलीगी हवालों से दुनिया भर में जाते रहे। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के हवाले से आप देखेंगे, ARY हुआ, जियो हुआ, मुख्तलिफ चैनल्स पे आपको तबलीग फरोग जिक्र आलो मोहम्मद करते हुए नजर आएंगे। और अब पंजतन सेंटर मेलबर्न में 4 बरस से रेजिडेंट आलिम है। लगा है नाम के आगे वो मेहदवी, लेकिन अली का जिन पे करम हो कुमैल होते हैं। वाह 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 वाह, मैं गुजारिश कर रहा हूँ, क्या कहने कितना मौलाना कुमैल मेहदवी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ, मुल्तमिस हूँ कि बारगाह इमामत क्या कहने शर्माए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम उलमाए किराम की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नाजरीन की खिदमत में भी आदाब अर्ज करता हूँ, और मैं इन तमाम शोराए किराम के दरमियान और उलमाए किराम के दरमियान मैं जूनियर हूँ सबसे। और उसके अलावा साथ में बात यह है कि वाहिद वो शख्सियत हूँ इस वक्त जो आपकी बज़ में खोजा कम्युनिटी से हूँ। तो तमाम उसमें ये आपकी यानी इनकसारी का हुस्न है जो कुछ आप फरमा रहे हैं, आपकी मोहब्बत है यकीनन। अच्छा, तो खोजा कम्युनिटी से यानी तमाम उलमाए किराम यहाँ पर अहले ज़बान उर्दू तशरीफ फरमा है, और हमारी ज़बान गुजराती है, आप जानते हैं। तो अब अगरचे कि मौलाना अबुल कासिम साहब हमसे बेहतर गुजराती बोलते हैं, तो और ऑस्ट्रेलिया की ये इस बात पर बड़ी मुसर्रत महसूस हो रही है कि ऑस्ट्रेलिया की भरपूर नुमाइंदगी यहाँ पर है। 5 उलमाए किराम ऑस्ट्रेलिया से मौजूद हैं, और आपकी खिदमत में बस बाज उलमा तहतुल लफ्ज़ में पढ़ रहे हैं, बाज तरन्नुम में पढ़ रहे हैं। तो हम ऐसा करते हैं, अल अम्रो बैनल अमरैन, एक तहतुल लफ्ज़ में सुना देता हूँ, एक तरन्नुम में सुना देता हूँ। तो आप तमाम अहबाब से दुरूद शरीफ का सहारा चाहिए। तमाम नाज़रीन मिलकर सलावत भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद। इरशाद के बिला बहुत उम्दा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेहदी की अज़मत के लिए फातिमा हुज्जत है खुद, सरकार हुज्जत क्या कहने ऐसा जबरदस्त तरन्नुम, सुभान अल्लाह, लुत्फ आ गया है। लुत्फ आ रहा है। माँ के दर पे देखी है फरिश्तों की कतार, सुभान अल्लाह सुभान है फरिश्तों की कतार। बन गई जब रोटियां शाहाने जन्नत के लिए। तरन्नुम का जवाब है ना तखय्युल का, माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। दोनों अमरैन ही कमाल है, माशाअल्लाह। खत्मी मरतबत में हर तरह के लोग थे। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह। हर तरह के लोग थे, उसके इज्जत के लिए तो उसकी शानत के लिए सुभान वाह। कुमैल भाई, हम तो वैसे ही आपके फैन हैं। वाह वाह तेरी आगोश में तो फूल है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह।
آغوش میں تو پھول رسالت کے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ شعر اب ہم نے بریک سے پہلے آپ کی نظر نہیں کر پائے تھے. ابھی عرض کریں اشارہ ایک تاریخ کے واقعے کی طرف. رونے والے ساتھ پیغمبر ہے آنسو پوچھنے. بھائی کیا بات ہے. رونے والے ساتھ پیغمبر ہے آنسو پوچھنے. مرد بن کر چل پیغمبر کی حفاظت کے. واہ واہ واہ. یہ کرونا آپ کا کچھ بھی بگاڑے گا نہیں. کیا خوبصورت ہے. کرونا آپ کا کچھ بھی بگاڑے گا نہیں. بگاڑے گا نہیں. کربلا کی خاک رکھ دے حفاظت کے. کیا نسخہ ہے سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. مجھے نہیں پتا باقی دنیا میں کس طرح سے، لیکن جب بچے کی ولادت ہوتی ہے تو بچے کے ولادت کے حوالے سے جو امور میں جو واجب ہے لڑکے کے لیے، اسے جب نائی کو بلایا جاتا ہے خلیفہ بھی کہتے ہیں. جب کسی گھر میں ہوا پیدا کوئی بچہ نیا، جب کسی گھر میں ہوا پیدا کوئی بچہ نیا، سب بلاتے ہیں خلیفہ ہی کو سنت کے. سنت بھی ہو گئی. آخری دو اشعار اور رحمت تمام. خلیفہ سنت بہت ہی بامانہ ہے. سبحان دو چیزیں ایک مصرے میں جمع ہو گئی. بڑی عنایت ہے. بہت شکریہ حوصلہ افزائی کے لیے. جمع کر کے حجامت حجامت کے لیے بھی کہا جا سکتا تھا، لیکن وہ سنت کے لیے ذرا زیادہ. نہیں میں نے کہا کہ حجامت نہ کہہ کر حجامت کر دیا. بالکل حجامت. جزاک اللہ. راہبو فطرس کی جس چوکھٹ پہ دامن بھر گئے. خود فقیر کے لیے کہنے کی کوشش کی ہے کہ راہبو فطرس کی جس چوکھٹ پہ دامن بھر گئے. راہبو فطرس کی جس چوکھٹ پہ دامن بھر گئے. اسی در سے ملی مجھ کو خطابت کے. اسی در سے ملی مجھ کو خطابت کے. قبلہ ہم نے کالز الاؤ نہیں کی تھی، لیکن بہت سارے میسیجز آ رہے ہیں، کالز آ رہی ہیں، لوگ بے چین ہیں. قرتیں مخصوص ہیں زہرا کے دشمن کے لیے. کیا کہنے. قرتیں مخصوص ہیں زہرا کے دشمن کے لیے. باقی جہاں سارا کم ہے پیارو محبت کے لیے. کیا کہنے. بہت اچھے. بہت اچھے، بہت اعلیٰ. اس کا جونیئر ہوں. بہت شکریہ آپ نے. کیا اعلیٰ مضامین. اگر ایک اجازت ہو، ایک شعر جو ہے وہ اب ذہن میں آ رہا ہے اس وقت. بلائے مرتضیٰ وہ منہ پہ ماری جائے گی. بلائے مرتضیٰ وہ منہ پہ ماری جائے گی. جو عبادت کر رہے ہیں
آپ جنت کے لیے. بھائی واہ واہ عبادت کر رہے ہیں. دعا کر رہے ہیں. بہت شکریہ. مامون کرام ہماری جانب ناظرین سے. میں بتاتا چلوں کہ مولانا کمیل مہدوی صاحب ہمارے ساتھ آسٹریلیا سے موجود تھے اور ابھی موجود ہیں اور لطافتوں سے بھرا ہوا کلام. بڑی نائس. میں